morning and assalamu alaikum upper KG. How are you all? I hope you all will be fine. आज है जुमेरात की जोड़ करते हैं जीम मीम जुम आइन रे अलिफ रा 13 जुमेरात 14 जनवरी जीम नून जन वाओ रे छोटी री जनवरी 2021। और आज हम रीडिंग करेंगे रीडर धनक की उर्दू नस्तलीक पे काम करेंगे और रीडर आओ नहालो की रीडिंग करेंगे। ठीक है बच्चों, सबसे पहले हम पढ़ेंगे रीडर धनक। जल्दी से अपना रीडर धनक ओपन करें। पेज नंबर 28 और पेज नंबर 29 ओपन करें, जिसमें आज हम लाम और मीम से बनने वाले हरूफ पढ़ेंगे। ठीक है, ये देखें, ये है लाम की पूरी शक्ल और ये है लाम की आधी शक्ल। अब अपनी पेंसिल उठा लें जल्दी से और ब्लॉक्स में लाम लिखें। अब जोड़ करते हैं। लाम छोटी है ली, मीम वा मू, नून गुन्ना लीमू। ये देखें, लाम ये ली, मीम वा मू, नून गुन्ना लीमू। लाम टे लट टेवा टू, लट्टू। आप लट्टू के साथ खेलते होते हैं ना, सब बच्चे शौक से खेलते हैं। लाम टे लट टेवा टू लट्टू। लाम वालो मीम लोम रे छोटी एड़ी। ये देखें, ये होती है लोमड़ी। ये क्या है? लाम वालो मीम लोम रे छोटी एड़ी लोमड़ी। अब हम जोड़ करेंगे। लाम अलिफ ला, लाम काफ लक, लाम छोटी ये ली, लाम बे लब, लाम वाओ लो, लाम बड़ी ये ले। अब हम पढ़ेंगे मीम से बनने वाले हरूफ। ये देखें, ब्लॉक्स में जल्दी से मीम लिख लें। मीम 6 मच, लाम छोटी ये ली। क्या बना? मछली। वाओ, कितनी प्यारी मछली है। अल्लाह ताला ने देखें कितनी खूबसूरत चीज़ें बनाई हैं। मीम 6 मच, लाम छोटी ये ली, मछली। मीम अलिफ माल, लाम माल, टे अलिफ टा। क्या बना? माल्टा। अब सीज़न है ना ऑरेंज का, बहुत मज़े से खाते हैं सब, है ना। मेरा तो फेवरेट है ये फ्रूट। आप लोगों का फेवरेट है? चलें, ये क्या है? माल्टा। मीम रे मुर, गाइन छोटी है की, मुर्गी। कितनी प्यारी वाइट कलर की मुर्गी है। ठीक है बेटा, अब हम पढ़ेंगे जोड़ वाले वर्ड्स। ये देखें, मीम अलिफ मा, मीम रे मर, मीम छोटी ये मी, मीम ते मत, मीम वाओ मो, मीम बड़ी ये में। ठीक है बेटा, आज के लिए रीडर धनक के पेज नंबर 28 और पेज नंबर 29। अब हम करेंगे आओ नहालो की रीडिंग। अब आप आओ नहालो का पेज नंबर 15 ओपन करें। ठीक है, हमने कहाँ तक पढ़ा था? साजिद अब अपनी बिल्ली का नाम रखना चाहता है और अपने बाबा से पूछ रहा है मैं इसका क्या नाम रखूं। उसके बाबा ने कहा इब्ने बिल्ला रख लो। मुन्ना बोला ये तो गंदा नाम है। अब देखें, ये देखें, ये बहन भाई बिल्ली के साथ खेल रहे हैं। अब देखें, इसकी जोड़ करते हैं। अलिफ जे सीन इस, काफ छोटी ये की, इसकी। अलिफ मद आ, नून आन, खे ये, नून गुन्ना खे, आँखें। काफ के बाद क्या है? 2 डॉट्स वाला, ये की आधी शक्ल काफ ये कै, सीन छोटी ये सी, कैसी। नून ये नी, लाम छोटी ये ली, नीली। हे ये, नून गुन्ना है, इसकी आँखें कैसी नीली हैं। सीन अलिफ सा, जीम दाल जिद, साजिद। नून बड़ी ये ने, साजिद ने। काफ हे अलिफ हा, कहा। देखें, साजिद उसकी आंखें देखकर बहुत खुश हो रहा है। देखें, ब्लू कलर की इसकी आईज है ना। साजिद कह रहा है इसकी आंखें कैसी नीली हैं। अलिफ जेर सीन इस, काफ अलिफ का, इसका। नून अलिफ नाम, मीम नाम, ते वाओ तो, इसका नाम तो। नून ये नी, लाम वालो नीलो। हे वाहो, नून अलिफ ना, होना। चे अलिफ चा, ये देखें, ये है हमजा, हम बढ़िए ए, चाहिए।
اس کا نام تو نیلو ہونا چاہیے۔ نون یہ نی لام والو نیلو، تیوا تو نیلو تو، نون یہ نی لام والو نیلو، خے الف خا لام ہے لا خالا، کاف الف کا نیلو تو نیلو خالہ کا، نون الف نام میم نام، ہے بڑی ہے، نیلو تو نیلو خالہ کا نام ہے، نون الف نا دال ناد، رے ہے را ناد را، بے وا بو لام چھوٹی لی، بولی، نادرا بولی۔ اب دیکھیں ساجد بلی کی آنکھیں دیکھ کر خوش ہو رہا ہے۔ ساجد کہہ رہا ہے اس کی آنکھیں کیسی نیلی ہیں، اس کا نام تو نیلو ہونا چاہیے۔ یہ دیکھیں ساجد کی بہن جس نے ریڈ کلر کا فراک پہنا ہوا ہے، اس کا نام ہے نادرا۔ نادرا کہہ رہی ہے نہیں، نیلو تو نیلو خالہ کا نام ہے۔ دوبارہ پڑھتے ہیں، اس کی آنکھیں کیسی نیلی ہیں۔ ساجد نے کہا، بیٹا اب جب بھی جوڑ کرتے ہیں نا، آدھی شکل دیکھی کریں کون سی حرف کے ساتھ کس کی آدھی شکل مل رہی ہے، پھر اس کو ساتھ ساتھ جوڑ کرتے جائیں۔ اس کا نام تو نیلو ہونا چاہیے، نیلو تو نیلو خالہ کا نام ہے، نادرا بولی۔ جی بیٹا آج ہمارا پیج نمبر 15 کمپلیٹ ہو گیا ہے اور آپ سب نے مجھے جوڑ سے سنانا ہے۔ اب ہم اردو نستعلیق لکھیں گے۔ اردو نستعلیق کا پیج نمبر 18 اوپن کریں، ٹھیک ہے۔ اس میں دیکھیں پرندوں کے نام ہیں، پڑھتے ہیں۔ سب سے پہلے شارٹ ڈیٹ لکھنا مت بھولیے گا، 14/1/21۔ توئیں وا تو لفتا طوطا، میم رے مر غین چھوٹی گی مرغی، چے یہ چی لام چیل، چڑے چڑ یہ الف یا چڑیا، کاف بے وا بو کبوت تیرے تر کبوتر، بے لام بل بل بل۔ یہ کیا ہے؟ پرندوں کے نام۔ سب سے پہلے آپ 1 2 3 لائنز میں اس کی ٹریسنگ کریں گے، ٹھیک ہے، اور 4تھ لائن میں خود سے لکھیں گے جیسے ٹیچر نے لکھا ہے۔ دیکھیں طوطا لکھا ہے، یہاں پہ آپ لکھیں گے مرغی، چیل، چڑیا، کبوتر، بلبل۔ اسی طرح نیچے بھی آپ نے سب سے پہلے 3 لائن میں ٹریس کرنا ہے، پھر 2 لائنز میں خود سے لکھنا ہے۔ جیسے دیکھیں نیچے والی 2 لائن میں ٹیچر نے خود لکھا ہے، تو نیچے والی 2 لائن میں اسی طرح پرندوں کے نام آپ خود سے لکھیں گے، ٹھیک ہے بچوں۔ اب جلدی سے ٹیچر کو لکھ کے چیک کروائیں اور ریڈر دھنک اور آؤ نہا لو یاد کر کے ٹیچر کو سنائیں۔ اللہ حافظ بچوں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ ہیو اے ونڈرفل ڈے۔